नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मोहब्बत है वो हर मुसलमान के ईमान का हिस्सा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यौम विलादत हर साल 12 रबीउल अव्वल को इंतहाई अकीदत व एहतराम के साथ मनाया जाता है। मसाजिद में, इमारतों पर चरागा किया जाता है और ये वो खुशी है जो पाकिस्तान का हर मुसलमान अपने दिल से मनाता है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जहां लोगों को रिलीफ देने में नाकाम हुई है, महंगाई के सिलसिले में आए दिन बिजली की कीमतों में इजाफा होता है, पेट्रोल की कीमतों में इजाफा होता है, गैस की कीमतों में इजाफा होता है, अद्वियात की कीमतों में इजाफा होता है। हर सरकारी दफ्तर के अंदर इस वक्त रिश्वत के रेट डबल हो चुके हैं, ये कहकर कि जनाब सख्ती बहुत हो गई है। ऐसे में जब गवर्नमेंट लोगों को साफ पानी डिलीवर करने में नाकाम है, गवर्नमेंट लोगों को अमन अमान डिलीवर करने में नाकाम है, आए दिन राहजनी की, डकैती की वारदातें होती है, ऐसे में गवर्नमेंट का जो लास्ट रिफ्यूज होता है वो खुद को मजहब की छतरी के पीछे छुपाना होता है। और इसी मजहब की छतरी को इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत इस्तेमाल कर रही है। जाहिर है कि हुकूमत की जानिब से जो एक हुक्म दिया गया है कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट के अंदर गाने मौसीकी नहीं चलाई जाएगी, उसकी जगह नातिया कलाम चलाया जाएगा। इसके ऊपर मुसलमानों को तो कोई एतराज नहीं, लेकिन सबसे बुनियादी सवाल यह पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान में सिर्फ मुसलमान बसते हैं? क्या पाकिस्तान में दूसरे मजाहिब का भी उसी तरह से एहतराम होता है? क्या पब्लिक ट्रांसपोर्ट के अंदर सिर्फ मुसलमान सफर करते हैं? और अगर रूट परमिट के ऊपर रिश्वत वसूल की जाती है, अगर ट्रैफिक पुलिस एहलकार सिर्फ गरीब जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट होल्डर्स हैं, CD70 मोटरसाइकिल चलाने वाले गरीब लोग हैं, सिर्फ उनका चालान करते नजर आते हैं। आपने वो फोक लिफ्टर देखा होगा जो ट्रैफिक पुलिस के पास होता है। आप खुद बताइए कि क्या वो किसी अमीर आदमी की गाड़ी को उठाने की सलाहियत भी रखता है? नहीं। क्या आपने कभी किसी अमीर आदमी को सड़क पे खड़े होकर अपना चालान करवाते देखा है? नहीं। तो ऐसे में गवर्नमेंट की जानिब से जो इस तरह की जो कॉस्मेटिक मेजर्स उठाए जाते हैं वो सिर्फ और सिर्फ अपनी जो पॉलिटिकल महाज के ऊपर नाकामी है, लोगों को डिलीवर करने में जो नाकामी है उसकी उठाए जाते हैं बाज तज्जियाकारों की राय में। इस पर मैं आज के प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में बात करना चाहूंगा। मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद है मोहतरम हाजी शेर अली साहब, सदर हैं मिनी मजदा एसोसिएशन के, मोहतरम नासिर अंसारी साहब, सदर हैं माल रोड एसोसिएशन के, ताजरों को रिप्रेजेंट करते हैं, और मेरे साथ स्टूडियोज में उमर रशीद भी मौजूद हैं जिनसे मैं अलग सेगमेंट में बात करूंगा, वो ब्लाइंड एसोसिएशन को रिप्रेजेंट करते हैं। हाजी शेर अली साहब, मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगा। ये जो गवर्नमेंट की जानिब से आप लोगों को एक डायरेक्टिव दिया गया है 12 रबीउल अव्वल के हवाले से, इस पर एज अ मुसलमान तो किसी को एतराज नहीं है, लेकिन आप क्या नहीं समझते कि इससे आप लोगों का जो राइट है उसके अंदर मुदाखलत हो रही है, और उसके अलावा जो रिश्वत का खात्मा है, जो करप्शन का खात्मा है, वो तो गवर्नमेंट आप लोगों के मसाइल हल नहीं कर रही ना? हाजी साहब जी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं लाहौर नंग का और आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे ट्रांसपोर्ट बरादरी का मौक़िफ़ बयान करने का एक मौका दिया। हुकूमत हमारे ऊपर नए नए SOPs इस्तेमाल कर रही है जो कि हमारे बिल्कुल बरक्स हैं। देखें कि कभी हमारे ऊपर इन्होंने ट्रांसपोर्ट की पाबंदी में लगा दी, कभी डीजल की कीमतों में बढ़ा दी, हमारे किराए बढ़ते नहीं। ये जो हमारे मिनिस्टर बैठे हैं दोनों, मिनिस्टर एक्साइज और मिनिस्टर ट्रांसपोर्ट, नहायत ही नालायक आदमी हैं, काम इनको करना आता नहीं है। हर रोज़ नई पॉलिसियाँ ट्रांसपोर्ट के ऊपर लगाते हैं। ये हमारे ट्रांसपोर्ट को एक बदनाम और शफाफियत में नहीं काम करने देते हमें। अच्छा, मुझे अक्सर ये बताइएगा कि किस किस तरह से जो सरकारी महकमे हैं वो ट्रांसपोर्टर्स को तंग करते हैं? देखिए कि ये जो सरकारी महकमे हैं अपनी मन मर्जियाँ करते हैं। अड्डों में, ट्रैकों में, सिटी अड्डा है, जनरल बस स्टैंड है, जना टर्मिनल है, यहाँ पे ये अपनी मन मर्जियाँ करते हैं जो कि ट्रांसपोर्ट की पुलिसियों को रिश्वत भी लेते हैं। देखें कि ये अवाम के सामने बात करना ये मुनासिब नहीं है। अगर कोई मौका बना तो इस पे पूरा प्रोग्राम होगा, फिर मैं इस पे तफसीलन बात करूंगा। आज साहब हम ये जानना चाहते हैं कि गवर्नमेंट आपको एक जानिब तो ये बता रही है कि आप अपनी बसों के अंदर क्या चलाएं और क्या ना चलाएं, किसको बिठाएं, कितनी तादाद में बिठाएं, कितना किराया वसूल करें, डीजल के रेट भी वो तय करते हैं, पेट्रोल के रेट भी वो तय करते हैं, और उसके बाद अगर जो ट्रांसपोर्टर्स हैं उनकी कोई सुनवाई नहीं होती तो वो कहाँ जाएंगे? हाजी साहब देखें जी, सारा काम जो मिनिस्टर ट्रांसपोर्ट है इसने ही मैनेज करना होता है।
मिनिस्टर ट्रांसपोर्ट ने हमें आज तक कोई मीटिंग नहीं बुलाया। हम डीजल बढ़ा रहे हैं, हम पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद कर रहे हैं। सुबह हम उठते हैं तो हमें पता चलता है कि आपकी पब्लिक ट्रांसपोर्ट 15 दिन के लिए बंद कर दी गई है, क्योंकि हमारे ट्रांसपोर्टरों के किस्तें बैंकों ने गाड़ियाँ पकड़ ली हैं। हम लग्जरी गाड़ियाँ देते हैं, वाम की सहूलत के लिए देते हैं। और एक और मैं बात करना चाहता हूँ, हमारा एक गाड़ी है ग्रैंड कैबन, जिसको हम हाई रूफ बोलते हैं, जो लोगों को 18 लोगों को बढ़ाने की कैपेसिटी रखता है। तो हमारी गाड़ी में 9 पैसेंजर जाते हैं और एक साइड चिंगी रक्षा जा रहा है, उसमें भी 9 पैसेंजर हैं। बिल्कुल ठीक। ये हुकूमत को नजर नहीं आता। हमारी पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद कर दी और अपनी ट्रेनें चलाई जा रहे हैं, जिसको सब्सिडी देते हैं, अपने जहाज चलाई जा रहे हैं। हमारा मुतालबा ये है कि ये जो पॉलिसी ट्रांसपोर्ट के मुतलका बने, हमें उसमें बिठाया जाए ताकि हमारी मुशावरत की जाए। अच्छा, हमें पता पिछले चले। 3 साल से सूबाई वजीर ट्रांसपोर्ट ने हाजी साहब आपसे कोई मुलाकात भी नहीं की है? मैंने ये कहा कि मिनिस्टर ट्रांसपोर्ट हमारे कॉल भी नहीं सुनता, हम बल्कि उसको कॉल करना भी नहीं चाहते, क्योंकि इससे वो काबिल ही नहीं कि वो ट्रांसपोर्ट के मसाइल को हल कर सके। और दूसरा जो 2 मिनिस्टर हैं जो इस ट्रांसपोर्ट को प्रेजेंट करते हैं, एक मिनिस्टर एक्साइज है, उसको पता ही नहीं कि एक मिनिस्टर एक्साइज को कि मैंने क्या करना है। हमारी 7500 गाड़ी उन्होंने 2 नंबर करार दे दी है मिनिस्टर एक्साइज ने। हमने एहतजाज भी किए और चिट्ठियां डाली, हर लेटर लिखे, लेकिन आज तो हमने किसी ने सुना। हमारी 7500 गाड़ी इस वक्त भी लोगों के घरों में खड़ी है। भाई साहब, ये भी तो एक हकीकत है ना कि ज्यादातर ट्रांसपोर्टर्स जो हैं ज्यादा मुनाफा कमाने के लिए अपनी गाड़ियों की मेंटेनेंस नहीं करवाते, उनसे हादसात अलग होते हैं, उनके बाद जो वो गाड़ियां धुआं छोड़ती है उससे पोल्यूशन में भी इजाफा होता है, और एक जाली मेंटेनेंस सर्टिफिकेट के ऊपर सिर्फ पैसे देकर वो मेंटेनेंस सर्टिफिकेट ट्रांसपोर्टर्स हासिल कर लेते हैं। कसूर थोड़ा सा आपका भी तो है ना हाजी साहब? नहीं, हमारा कसूर नहीं है। हमारे ट्रांसपोर्ट पहले फिटनेस करवाते थे, वो 700 800 हज़ार लगता था। अभी हमारी गाड़ी कालाशाह काकू जाएगी या कोलापा जाएगी तो उसका 2000 का डीजल है। जब तक हम 5000 रुपया नहीं देते इस फिटनेस वालों को, हमारी गाड़ी पास ही नहीं करते। एक गाड़ी का रेट 5000 रुपए मुकर्रर है तकरीबन, इससे ज्यादा हो सकता है, कम नहीं हो सकता। फिटनेस वाले जो हैं वो हमारी गाड़ी को 3 चक्कर लगाने के बाद 5000 रुपया लेकर 7000 रुपये लेकर फिर फिटनेस सर्टिफिकेट देते हैं हमें। ये इतना यानी कि कोई पूछने वाला नहीं है। मैं जरा रुकिएगा, नासिर अंसारी साहब को भी गुफ्तगू में शामिल करना चाहूंगा। नासिर साहब, आप ताजरों को रिप्रेजेंट करते हैं, पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी के मसाइल से भी आगाह हैं, आप सियासी और समाजी उमूर पर भी नजर रखते हैं। जिस तरह से हाजी साहब बता रहे हैं कि एक गाड़ी का जो फिटनेस सर्टिफिकेट है, उनकी गाड़ी 100% भी फिट हो तो उसको बनाने के लिए जो सरकारी महकमे 5000 रुपए रिश्वत वसूल करते हैं। गवर्नमेंट करप्शन पर काबू नहीं पाती और हुक्म देती है ट्रांसपोर्टर्स को कि आप अपनी बसों के अंदर ये चलाएं और ये ना चलाएं। तो गवर्नमेंट बेसिकली अपनी करप्शन छुपाना चाहती है। नासिर साहब, इसमें कोई दो राह नहीं है कि जो चीज़ जिम्मेदारी होती है वो गवर्नमेंट की ही होती है, लेकिन गवर्नमेंट तो कोशिश करती है अपने सारे मामलात को संभालने की, ऐसे तरीके से चलाने की। लेकिन जो आगे इंतज़ामी उमूर में हम जैसे कुछ लोग शामिल हैं, हमारी बरादरी भी कह लें, आपका इशारा ब्यूरोक्रेसी की तरफ? डेफिनेटली सर, उनमें जो है ना वो इतने पुराने लोग बैठे हुए हैं और कह लें कि वो मंजे हुए हैं कि उन्हें सब चोर दरवाज़ों का पता है। अब गवर्नमेंट क्योंकि उनकी फर्स्ट टर्म है, वो उन चोर दरवाज़ों से वाकिफ़ नहीं है, और जब वाकिफ़ होने की कोशिश करते हैं तो कोई ना कोई नया इशू खड़ा कर दिया जाता है। सिविल इंतज़ामिया में ही उनकी काट प्रचार शुरू करवा दी जाती है। भाई ये बहुत से मसाइल हैं। तो हाई साहब की बात 100% दुरुस्त है कि करप्शन पे काबू नहीं पाया जा सका 100%, और इनकी ये बात भी दुरुस्त है कि 2-2 3-3 चक्कर इनके लगते हैं। हमारी अपनी गाड़ी भी अगर ऐसी हो तो वो इसमें कोई ममानियत नहीं कहने में कि हम लोग भी इन दुनियादारी के चीज़ों में हिस्सा बखूबी लेते हैं। तो नासिर साहब, आप क्या समझते हैं कि जो पाकिस्तान की ताजर बरादरी है, पिछले 3 साल में ताजर बरादरी के जो मसाइल हैं उनमें कमी हुई है या इजाफा हुआ है? क्योंकि महंगाई ज़्यादा होने से, इन्फ्लेशन ज़्यादा होने से ज़ाहिर है लोगों की कुव्वत ख़रीद कम हो गई है। जब लोगों की कुव्वत ख़रीद कम होगी तो आप लोगों की जो सेल्स हैं उनमें कमी वाक़ई होगी, और उसके बाद जो ब्लैक मार्केट है नासिर साहब, वो आराम से थराइव करती है। स्मगलिंग की चीज़ों से मार्केट्स भरी हुई हैं, क्या कहेंगे आप? इसमें भी बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। तो गवर्नमेंट तो कोशिश करती है, लेकिन सोर्सेज इस्तेमाल करके सारी चीज़ों को लीगलाइज कर दिया जाता है।
کوئی دیکھ نہیں رہا، دائیں سے بائیں بائیں سے دائیں چیزوں کو شفٹ کر دیا جاتا ہے. ہم بجا طور پہ سروائیو کر رہے ہیں. 2 سال تو کرونا کے ہمیں ہو ہی گئے ہیں، اگر اسے ہم انکلوڈ کر لیں، دنیا سے کمپیئر کر لیں، لیکن ہم نے کم سروائیو کیا، دنیا نے بہت زیادہ کیا ہے. لیکن اب اگلے جو ہمیں ہوپ جاگ رہی ہے کہ اب جیسے کرونا پہ قابو پایا تو اب ڈینگی نے سر اٹھا لیا. تو ہم اسی طرح. اور مزے کی بات یہ کہ لاہور کے کسی شہری نے ابھی تک ڈینگی کا اسپرے ہوتے نہیں دیکھا ہے. ناصر صاحب. ہاں اسی طرح سر ہمارے الحمدللہ کوشش تو رہتی ہے کہ ہم لائٹ زون کے ساتھ کام کریں گورنمنٹ کے ساتھ، لیکن گورنمنٹ کی اپنی پریشانیاں ختم ہی نہیں ہوتی کہ ہم تاجروں کی طرف یا کسی اور طرف توجہ دیں. پچھلے سال تھوڑی توجہ دی تھی انہوں نے ڈینگی کے پروگرام پہ، جیسے جب ڈالیہ سالیہ سی صاحبہ DCL اور تھیں تو انہوں نے مارکیٹ ایک خود وزٹ کی تھی اور ہمیں یہ سہولت دی تھی کہ آپ سپرے کروائیں، ہمیں لیٹر دیں یا ٹیلی فونک. لیکن ابھی تک جو حالات جاری ہیں، جیسے ابھی ہفتہ 10 دن ہوئے ڈینگی کا ایک شور کافی زیادہ پرومیننٹ ہو گیا ہے، تو ہم امید کرتے ہیں گورنمنٹ کی پالیسی جو لاسٹ ذرا توقف کیجیے گا ناصر صاحب، میں واپس آپ کے پاس آؤں گا. حاجی شیر علی صاحب، آپ نے اپنی گفتگو میں کہا کہ تقریباً 7,500 گاڑیاں اس وقت آپ لوگوں کی پکڑی گئی ہیں. ان گاڑیوں کو چھڑوانے کے لیے آپ گورنمنٹ سے بات کر رہے ہیں؟ کیونکہ اس سے حرج تو ان غریب مسافروں کا ہوگا، ان ٹرانسپورٹرز کا ہوگا جنہوں نے اپنے بزنس کے اندر انویسٹ کیا ہوا ہے. صاحب جی، میں نے DG ایکسائز کو 5 سے 6 لیٹر لکھے، کسی کا جواب آیا؟ ڈائریکٹر ایکسائز کو 4 لیٹر لکھے، وزیر اعلیٰ پنجاب کو لیٹر لکھے، گورنر پنجاب کو لیٹر لکھے، سیکرٹری ایکسائز کو لیٹر لکھے. ہمیں ایک ملاقات پہ بلایا گیا ہے، اس نے تسلی دی کہ اگلے ہفتے آپ کی ہم ملاقات کرواتے ہیں اور آپ کی گاڑیوں کو ٹوکن لگنے شروع ہو جائیں گے. ہم ریونیو دینا چاہتے ہیں، یہ لوگ لینا نہیں چاہتے. صحیح بات ہے، کیونکہ وہ سرکار کے خزانے میں جائے گا نا، ان کو اپنی جیبیں بھرنی ہے. 7500 گاڑی کا 20,000 روپے ٹوکن ہے، 5,000 روپے ٹوکن ہے. ذرا 1 منٹ رکیے گا حاجی صاحب، میرے ساتھ اس وقت وحید گل صاحب موجود ہیں، PMLN کو ریپرزینٹ کرتے ہیں ٹیلی فون لائن پر. وحید گل صاحب، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے. وحید گل صاحب، یہاں پر بات ہو رہی ہے کہ ابھی حاجی شیر علی صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، ٹرانسپورٹر رہنما ہیں. وہ بتا رہے ہیں کہ گورنمنٹ کے جو ادارے ہیں وہ ایک گاڑی کا فٹنس سرٹیفکیٹ جاری کرنے کے لیے 5,000 روپے رشوت لیتے ہیں. فکس ریٹ ہے، چاہے وہ گاڑی فٹ ہو یا نہ ہو. ایک جانب گورنمنٹ جو ہے اس کرپشن کے اوپر قابو نہیں پا رہی، دوسری جانب ربیع الاول کے اندر گانوں پر پابندی لگائی جا رہی ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ گورنمنٹ جو ہے صرف اور صرف مذہب کو اپنی فیس سیونگ کے لیے استعمال کر رہی ہے، ریئل ایشوز کے اوپر توجہ نہیں دے رہی ہے؟ وحید گل صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انہوں نے کیا گاڑیوں کی فٹنس کو چیک کرنا ہے؟ ان کی تو اپنی فٹنس جو ہے وہ خراب ہے. اب جس شعبے کا بھی آپ نام لیں گے اور اس کے اندر یہی کچھ نکلے گا، خواہ وہ لا اینڈ آرڈر ہو، آپ تھانوں کے اندر چلے جائیں اور آپ اپنا کسی ادارے کے اندر چلے جائیں. بلکہ میں آپ کو آج ایک اور بات بتاتا ہوں کہ آج PTI کا ورکر اس بات کے اوپر پیٹ رہا تھا کہ جو یہ کارڈ انہوں نے جاری کی ہے، صحت کارڈ، تو یہ اس کے اندر اس قدر جو ہے وہ فراڈ ہو رہا ہے کہ وہ حد ہو گئی ان باتوں کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیے مذہب کو اب میں قربان جاؤں آپ سرکار علیہ وسلم کی عقیدت کے اوپر اور محبت کے اوپر، لیکن خدا را مجھے یہ کہنے دے، یہ اگر اپنے پیسوں سے یہ سب روزانہ کی بنیاد کے اوپر اگر اشتہار دیں تو کتنا ہی اچھا ہو. اور اگر یہ اس بیوہ عورت جس کو زکوٰۃ کی جو مستحق ہے اور جس کے گھر آج روٹی اور چولہا نہیں پڑ رہا. وحید گل صاحب، ایڈ کیجیے گا کہ جناح ہسپتال کے اندر گورنمنٹ نے غریب مریضوں کے لیے کینسر کی ادویات بھی بند کر دی ہیں. جی بالکل، میں کہہ رہا ہوں کہ اگر اس طرح کی چیزیں ہیں اور اللہ مجھے معاف کرے تو ہم جو ہے وہ اس کو ایک ہتھیار بنا کر اگر اپنی ذات کی پروجیکشن خدا نہ خواستہ کر رہے ہیں تو یہ تو بہت ہی میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی بات ہے. کیونکہ اچھا وحید گل صاحب، وحید گل صاحب سب کے لیے ہے. بالکل بالکل وحید گل صاحب، تاجر برادری الگ سے پریشان نظر آتی ہے، ٹرانسپورٹرز الگ سے پریشان نظر آتے ہیں. ابھی میرے ساتھ اسٹوڈیوز میں عمر رشید صاحب بھی موجود ہیں جو کہ بلائنڈ ایسوسی ایشن کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. ان کے مسائل نہ آپ کے دور میں حل ہو سکے نہ PTI کے دور میں حل ہو رہے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو پاکستان کا عام آدمی ہے اگر اسے اس حکومت سے ریلیف نہیں مل رہا تو اپوزیشن اس سلسلے میں کیا کر سکتی ہے؟ وحید گل صاحب دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ یقینی طور کے اوپر جب سے پاکستان بنا ہے، اگر کوئی یہ دعویٰ کرتی ہے حکومت کہ عوام کو 100%
वो रिलीफ देने में कामयाब हुई है, तो मैं नहीं समझता कि इस तरह की बात है। मसाइल जरूर रहती है हुकूमतों में, लेकिन हुकूमतों का काम है एक बेहतर पॉलिसी बनाना, और हुकूमतों का काम है कि उसके ऊपर जो वो अमल दरामद करना। बदकिस्मती से ना तो ये आज तक असेंबलियों के फ्लोर के ऊपर कोई बेहतर कानून साजी जो है वो हुकूमत कर सकी है आवाम के लिए, और दूसरा ये कि जो कानून बने हुए हैं। ठीक है वही गुल साहब जरा यहाँ पर रुकिएगा। मेरे पास इस वक्त टेलीफोन लाइन पर मोहतरम ज़ियाउल हक नक्शबंदी साहब मौजूद हैं, मारूफ मजहबी स्कॉलर हैं। नक्शबंदी साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी आवाज आ रही है। नक्शबंदी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। एक जानिब हमारे साथ स्टूडियोज में हाजी शेर अली साहब मौजूद हैं, वो बता रहे हैं कि उनकी एक गाड़ी का फिटनेस सर्टिफिकेट इशू करने के लिए सरकारी इदारे 5,000 रुपए रिश्वत लेते हैं। इस करप्शन के ऊपर काबू नहीं पा रही गवर्नमेंट, और ट्रांसपोर्टर्स को हुक्म दे रही है कि आप रबियुल अव्वल के अंदर मौसीकी चलाना बंद कर दें। लेकिन हमने तो सुना था नक्शबंदी साहब कि ला इकराह फिद्दीन, दीन के अंदर कोई जबर नहीं है। तो मैं ये पूछना चाह रहा हूं कि गवर्नमेंट मजहब का सहारा लेकर एक आम आदमी को चकमा दे रही है जब वो उनके असल मसाइल करप्शन, महंगाई के ऊपर काबू नहीं पा सकती, तो इस तरह के कॉस्मेटिक मेजर्स लेती है। नक्शबंदी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गवर्नमेंट को बिल्कुल महंगाई, लाकानूनियत, नाइंसाफी पे मुकम्मल कंट्रोल करना चाहिए, और हुकूमत का ये फर्ज बनता है। जहाँ तक मिलाद का है, और जो आपने फरमाया है, इस्लामी नुक्ता नजर पेश किया, देखिए स्टेट जो होती है, रियासत जो होती है, वो खास तौर पे जो इस्लामी रियासत, वहाँ के जिम्मेदारान का ये फर्ज बनता है कि वो लोगों को नेकी की तरफ लेके आए और बुराई से बचाएं। और जब हम कहते हैं कि रियासत माँ जैसी होती है, तो फिर माँ जो है, बाप जो है, वो अपने बच्चों को तलकीन करते हैं, उनको नफा नुकसान बताते हैं। तो बुनियादी तौर पे ये शऊर की बात है। और मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिन हो या आम दिनों में, जो बुरे काम हैं, जो गुनाह वाले काम हैं, वो नहीं करने चाहिए। तो आम दिनों में भी मौसीकी पर पाबंदी होनी चाहिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट में नक्शबंदी साहब? नहीं, देखिए जो मौसीकी है वो तो हमारा जो सिलसिला तसव्वुफ है, जो हमारा सिलसिला चिश्तिया है, उसमें जायज है। कवाली की मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन ये जो गवर्नमेंट ने फैसला किया, दुरुस्त फैसला है, इसकी हमें तायद करनी चाहिए। चले कुछ ना कुछ तो उन्होंने दीनी इक़्तिदार की, दीनी रख रखाव की, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की बात की है, और बुनियादी तौर पर लोगों को शऊर देने की जरूरत है। जो गवर्नमेंट अच्छा काम करे, हमें उसको सराहना चाहिए। नहीं नक्शबंदी साहब, दीन के हुक्म को कानून के डंडे से लागू करना चाहिए, या एक ऐसा इस्लामी माहौल पैदा करना चाहिए जहां लोगों को खुद बखुद उससे रगबत हो। आप करप्शन पर काबू नहीं पा रहे, आप फिटनेस सर्टिफिकेट के लिए 5,000 रुपए रिश्वत अलग से ले रहे हैं, रूट परमिट के लिए अलग से रिश्वत ले रहे हैं। ऐसे में आप ट्रांसपोर्टर्स पर मौसीकी पर पाबंदी आयद करके, इसका मतलब यह है कि आपने अपने इदारों को करप्शन की खुली छूट दे दी है। नक्शबंदी साहब, नहीं, वो करप्शन खत्म होनी चाहिए, लाकानूनियत नहीं होनी चाहिए। और जो भी गवर्नमेंट के फेलियर है, मैं ये समझता हूँ कि जो आज पंजाब असेंबली लाहौर के बाहर नबीना हजरात बैठे हुए हैं, 2-3 जी, मैं अभी थोड़ी देर बाद उस पर भी बात करूंगा। बात होनी चाहिए, लेकिन जो अच्छी बात हो उसको हमें नहीं नक्शबंदी साहब, पाकिस्तान में सिर्फ मुसलमान तो नहीं बसते ना, पाकिस्तान में हमारी मसीही बरादरी भी है, हमारे सिख भाई भी हैं, हमारे हिंदू भाई भी हैं। ना वो रहमतुल आलमीन है, वो हिंदुओं, सिखों, ईसाइयों, तमाम मज़हब के लिए रहमत बन के आए हैं। और आपने देखा नहीं, कई ऐसे गैर मुस्लिम भी शोरा हजरात जिन्होंने नबी पाक से नात कही है। तो मिलाद के अपने तकाजे हैं, और जो बाकी इंसाफ के तकाजे हैं वो अलग हैं। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती को, और बिलखुसूस रियासत को, करप्शन पे कंट्रोल करना। अच्छा नक्शबंदी साहब, मैं इसी सिचुएशन को रिवर्स करता हूं कि भारत के अंदर 21 करोड़ मुसलमान बसते हैं। अगर नरेंद्र मोदी वहां पर हुक्म देता है कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट में भजन चलाए जाएं, हिंदुओं के जो मजहबी गीत हैं वो चलाए जाएं, इससे वहां पर जो बसने वाले मुसलमान हैं जो ट्रांसपोर्ट में सफर कर रहे होंगे, क्या उन्हें कुछ होगा नहीं नक्शबंदी साहब? नहीं, अगर वो कहते हैं तो उनका जब एक उनके लॉ है, वो कह सकते हैं कोई भी स्टेट हो, जब हम ये यूरोप जाते हैं तो वीजा दें या ना दें, जिसने नहीं जाना वो ना जाए वहां पे। लेकिन कोई भी स्टेट हो, कोई भी मजहब हो,
اس کی رکھوالی اس کی چوکیداری اس کو کرنی چاہیے, وہ کرتا بھی ہے. لیکن ہمیں تو یہ دیکھنا ہے سب سے پہلے کہ جو اسلام کے نام پہ ہم نے پاکستان بنایا ہے, میلاد اللہ نے خود منایا ہے, صحابہ نے منایا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ورفعنا اللہ کا ذکر اللہ نے وعدہ کیا ہے اور یہ ذکر بڑھنا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا. لیکن میں نقشبندی صاحب میں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, چھوڑنا چاہیے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں نقشبندی صاحب. میں آپ کو ایک اور اینگل سے ایک بات پوچھنا چاہ رہا ہوں. کو لوٹ مار جھوٹ کا سہارا نہیں لینا چاہیے. نقشبندی صاحب میری بات سنیے گا. ہمارے حکمرانوں کو جو 2 نمبری ہے, جو غیبت ہے, جو لاقانونیت ہے, جتنے بھی ہیں ان کو پسند ناپسند نہیں دیکھنا چاہیے. نقشبندی صاحب میرا سوال یہ ہے کہ حضرت عمر کی مثالیں دیتے ہیں وزیر اعظم عمران خان کے. حضرت عمر سے پوچھا جا سکتا تھا کہ آپ کے پاس کرتے کا کپڑا کہاں سے آیا, لیکن جب وزیر اعظم سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ کو غیر ملکی سربراہان نے کتنے تحفے دیے, کون سے تحفے دیے, تو اس کے اوپر گورنمنٹ وہ جواب سبمٹ کرنے سے انکار کر دیتی ہے. تو یہ جو کال آف فیل میں تضاد ہے, کیا لوگ اسے تضاد کو نہیں دیکھتے جب اس طرح کے میجرز اٹھائے جاتے ہیں نقشبندی صاحب؟ اور اس کی مذمت ہم کرتے ہیں. گورنمنٹ نے جو باہر سے تحائف وصول کیے ہیں وہ دینے چاہیے, گورنمنٹ کو پروف بھی دینا چاہیے, ان کا حساب بھی دینا چاہیے. اگر میرے علم میں ہے کہ کورٹ نے بھی کہا اس پہ. تو نقشبندی صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو نوٹیفیکیشن ہے جس میں ربیع الاول میں موسیقی پر پابندی لگائی گئی ہے, اسے سال کے 365 دن کے اوپر ایکسپینڈ کرنا چاہیے اور پبلک ٹرانسپورٹ میں ہر طرح کی موسیقی کے اوپر آل ٹوگیدر بین ہونا چاہیے, نقشبندی صاحب آپ اس کی سپورٹ کرتے ہیں؟ میرا خیال ہے یہ جو ربیع الاول کا جو مقدس دن ہے اس میں ہمیں کرنا چاہیے, اور یہ میرا خیال ہے سیاسی چال ہوتی ہے کس نے میوزک بند کرنی ہے. پھر تو ماہ رمضان کے اندر بھی کہا جا سکتا ہے نا, پھر تو ہمارے پاس جو دوسرے اسلامی تہوار ہیں, شب برات ہے, ذی الحج ہے, اس کے موقع پر بھی اس طرح کی پابندی لگائی جا سکتی ہے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ گورنمنٹ کو یہ پابندی آل ٹوگیدر تمام پبلک ٹرانسپورٹ میں امپلیمنٹ کرنی چاہیے؟ نقشبندی صاحب کیا آپ اس کے حق میں ہے؟ کیا پاکستان صرف مسلمانوں کا ہے؟ نہیں, پاکستان سب کا ہے, لیکن جو آئین ہے اس آئین میں لکھا ہوا ہے کہ یہاں پہ کوئی بھی جو غیر اسلامی کام ہے جو قرآن و سنت سے متصادم ہو. مثلا گورنمنٹ جو ہے سود کے اوپر پابندی نہیں لگا سکتی, تو گورنمنٹ جو ہے اس وقت پاکستان کے اندر شراب سمگل ہو کے آتی ہے, منشیات کا استعمال کیا جاتا ہے, ان جو اصل کرنے کے کام ہے گورنمنٹ ان کے اوپر تو پابندی نہیں لگاتی نا نقشبندی صاحب. میرے بھائی جو فیلئر ہے اس کو ہم نہیں صحیح کہہ رہے, جو صحیح کام ہے صحیح کو. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر سال کے 365 دن پبلک ٹرانسپورٹ میں موسیقی پر پابندی لگاتی ہے گورنمنٹ تو وہ ٹھیک اقدام ہوگا؟ اگر لگاتی ہے تو اس میں حرج کیا ہے, اور کوئی نہیں لگاتا, آپ بے فکر ہوں, آپ گانے سنا کریں. نہیں, میرا سوال ہی نہیں ہے. میں حاجی شیر علی صاحب آپ بتائیں کہ آپ اس پابندی کو ویلکم کرتے ہیں یا نہیں؟ دیکھیں کہ یا تو جس تمام تھیٹر ہیں, تمام جتنے بھی ایونٹ ہوتے ہیں, تمام پہ پابندی لگائی جائے. بالکل. تو یا پھر پبلک ٹرانسپورٹ میں بھی اتنے ہم باشعور لوگ ہیں, ہم یہ نہیں کہ اس میں کوئی بہت زیادہ بہودہ فلمیں یا گانے چلائیں. ہم اچھے جو ہمارے پاکستانی گلوکار ہیں وہ قوالیاں بھی اس میں آتی ہیں, اس میں اچھے گانے بھی آتے ہیں, جو ہمیں یہ نہیں کہ صرف پبلک ٹرانسپورٹ پہ پابندی لگائی جائے. اگر لگانی ہے تو تمام ایونٹ پہ پابندی لگائی جائے, صرف ٹرانسپورٹ کو پابند. نقشبندی صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی ہاں, یہ بڑی اچھی بات کی حاجی شیر علی نے کہ تو پھر تو ربیع الاول کے اندر تھیٹرز بھی بند ہونے چاہیے, سینما ہالز بھی بند ہونے چاہیے, اور جس طرح سے آپ نے کہا کہ جو تصوف ہے صوفیہ کی جو روایت میں سما قوالی الاؤڈ ہے, تو کیا سما قوالی جو ہے وہ اس پابندی سے اسے استثنا ہونا چاہیے نقشبندی صاحب؟ بالکل سے استثنا ہونا چاہیے, کیونکہ وہ گانا نہیں ہے, گانا الگ ہے. جو صوفیانہ کلام ہے وہ اصل میں ایک صوفیہ نے تبلیغ کا طریقہ کار بنایا ہوا ہے. لیکن جو ہمارے مکتبہ دیوبند سے تعلق رکھنے والے علماء ہیں وہ اس کے بھی مخالف ہیں نقشبندی صاحب. مخالف ہیں, ہم ان کو مجبور نہیں کرتے کہ وہ قوالی سنیں یا گائیں یا اس کا اہتمام کریں. تو جو حاجی شیر علی نے بات کی کہ جو ٹرانسپورٹرز ہیں وہ بھی باشعور لوگ ہیں, وہ بھی مسلمان ہیں, وہ بھی اپنے اچھے برے کی تمیز رکھتے ہیں, انہیں پتہ ہے کیا پہننا ہے, کتنا کھانا ہے, کیا کھانا ہے. اس طرح کے معاملات پر جو لٹیگیشن ہوتی ہے نقشبندی صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ وہ دیر پا ہوتی ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ملال کو ہمیں ہر اچھے طریقے سے
सेलिब्रेट करना चाहिए। 4-5 दिन है और गवर्नमेंट ने इसको फैसले को किया है, तो इसको सराहना चाहिए, इनके ऊपर तनकीद नहीं करनी चाहिए। अच्छा नक्शबंदी साहब आप क्या समझते हैं कि जब गरीब लोग जो सड़कों पर बैठे होते हैं उनके सामने से हमारे हुक्मरान BMW में, मर्सिडीज में गुजरते हैं, तो उन गरीबों के दिल पर क्या बीतती होगी? और इस तरह के जो मसले हैं, गुर्बत है, महंगाई है, ये हल करने की जगह गवर्नमेंट जो रिलीजन का सहारा लेती है अपनी फेस सेविंग के लिए, मैं उसके ऊपर चाह रहा था कि आप कमेंट कर दें। जो मैं कह रहा हूँ वो तो मैंने पहले बात की है कि चेयरिंग क्रॉस जो पंजाब असेंबली के बाहर है, नबीना हजरात 2-3 दिन से बैठे हुए हैं, उनसे मसाइल को हल करना भी मिलाद का ही है, मिलाद मनाना ही है। तो गवर्नमेंट को उनके मसाइल भी हल करने चाहिए, जो गरीबों के मसाइल हैं। बहुत शुक्रिया ज़िया-उल-हक नक्शबंदी साहब। उनका ये कहना था कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट में हर तरह की मौसीकी पर पाबंदी होनी चाहिए, लेकिन चूंकि तसव्वुफ के अंदर समा कव्वाली को अलाउ किया गया है, इसलिए इससे इस्तिस्ना हासिल होना चाहिए। हाजी शेर अली ने भी अपना मौक़िफ़ दिया। मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो एक नए सेगमेंट पर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। इस वक्त अक्टूबर का महीना चल रहा है और हर साल तकरीबन इसी मौसम में नाबीना अफराद एहतजाज करते हैं। नाबीना अफराद अपना हक मांगने के लिए सड़कों पर आते हैं। 2 साल पहले गवर्नमेंट की जानिब से उनसे वादा किया गया था कि 25 दिन में उनके मसाइल हल किए जाएंगे, लेकिन अब तक 730 दिन गुजरने के बावजूद भी वो 25 दिन नहीं आए हैं। नाबीना अफराद क्या मांगते हैं रियासत से? नाबीना अफराद मुलाजमत मांगते हैं, वो आगे हाथ नहीं फैलाते। नाबीना अफराद ये कहते हैं कि हमारा मुलाजमतों में कोटा रखा जाए और दुनिया की जो हर रियासत है वो उन्हें स्पेशली डिफरेंटली एबल्ड पर्सन करार देती है, उनके लिए सहूलियात का ख्याल रखा जाता है। लेकिन पाकिस्तान में शायद जब आम आदमी जो है उसके हकूक का ख्याल नहीं रखा जाता, तो खसूसी अफराद की जो हकूक हैं उनका ख्याल कैसे रखा जाएगा? मेरे साथ स्टूडियोज में उमर रशीद मौजूद हैं, सदर हैं ब्लाइंड एसोसिएशन के। उमर रशीद साहब, ये बताइएगा कि आप लोग एक मरतबा फिर एहतजाज कर रहे हैं। पिछली मरतबा आप लोगों ने किस वादे पर एहतजाज खत्म किया था और अब आपको दोबारा क्यों आना पड़ा सड़कों पर? बहुत शुक्रिया आपका। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं आपसे यही कहूँगा कि जो एहतजाज है हमारा लास्ट टाइम, वही आपने बताया कि 35 डेज का मुआहदा था, उसके ऊपर इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। मैं आज जो आप खास तौर पर बात करूँगा, आज जो कुछ सुबह हुआ और सुबह कुछ घंटों बाद अभी हमारा इंटरनेशनल डे है, वाइट कैंट सेफ्टी डे 15 अक्टूबर को होता है। उससे ठीक एक दिन पहले पंजाब के जो असम्बली हाल चेयरिंग क्रॉस है, वहाँ पर हमारे ब्लाइंड साथी जो पुरअमन तरीके पे बैठे हुए थे, हमारे भाई, मैंने भाई कहूँगा, इनका रवैया जो भी हो, ताजिर है हमारे, क्योंकि मुल्क की मैशत का ये बहुत बड़ा एक हिस्सा है, इनके करते हैं। तो इन्होंने आज ये पैनोरामा और ये जो माल के ताजिर हैं, इन्होंने पुरअमन बैठे हुए नबीना अफराद जो बैरियर के यानी कि पूरी तरह कवर थे, तो उनको पहले आके उन्होंने बैरियर उठाए, बैरियर उठा के उनके ऊपर फेंके, उसके बाद इनको उन्होंने ठोकरें मारी। और ये सिर्फ मैं इनसे ये पूछता हूँ कि अगर इनको 1 मिनट के लिए अगर इनकी आंखें बंद कर दी जाएं या इनकी आंखों में पट्टी डाल दी, इनकी क्या नासिर अंसारी साहब, क्यों किया आप लोगों ने ऐसा? हमने 2 दिन से मुज़ाकरात बखूबी तरीके से, सर हमसे किसने मुज़ाकरात किए हैं? सिर्फ आप मुझे बता दें कौन सा आपका बंदा मेरे पास है? उमर भाई बोल रहे हैं। नहीं, उमर भाई, नासिर भाई का जवाब जी। मैं इनके बारे में बिल्कुल नहीं बोला, काबिल एहतराम है हमारे। मैं कल रात भी विजिट किया, परसों रात भी इनके पास विजिट किया और आंखों देखा एक वाक़या सुनाता हूँ कि 4 लेडीज़ गाड़ी में आई हैं, DSP साहब वहाँ मौजूद थे। उन्होंने कहा या मेरा रास्ता दिलवाया जाए। DSP साहब का कहना था कि आप खुद इनसे रिक्वेस्ट करके रास्ता लेके जा सकते हैं। जब वो खुद लेडीज़ इनकी खिदमत में हाजिर हुई तो ब्लाइंड हजरात ने उन्हें आगे नहीं जाने दिया और लेडीज़ ने फिर जैसे तैसे गाड़ी को मोड़ा, वापस चले गए। हमारे इनसे कोई ग्रीवियंस नहीं है। हमारे ये है कि जी मार रोड को हाई कोर्ट ने लास्ट दिसंबर 2020 में रेड जोन करार दिया। आप इलाके के SHO तो नहीं है ना? अगर आपको कोई शिकायत है, आप लोगों का रास्ता बंद किया जा रहा है, तो आप पुलिस से राब्ता करें। आप लोग ताजिर जो हैं वो इन ब्लाइंड लोगों के ऊपर तशद्दुद कैसे कर सकते हैं? बिल्कुल तशद्दुद नहीं किया। कोई किसी किस्म की कोई फुटेज इनके पास है तो जरूर पेश करें। हमने बाइसन तरीके से, क्योंकि बैरियर इनके नहीं थे, बैरियर रियासत के थे। ठीक है, हमने रियासत का काम था ना, मैं वही आपका काम नहीं था। रियासत से हम कह के थक गए थे 2 दिन से, आप इसको करें। मेरे पास रिकॉर्डिंग मौजूद है, CCB को भी किया, CDO को वॉइस मैसेज भी किया, उन्हें ऑन बोर्ड भी लिया। आपने कानून अपने हाथ में लिया? नहीं, कानून बिल्कुल हाथ में नहीं लिया। कानून में आते कि हमारे हाथ में भी डंडे होते।
اچھا وہ اسے کہتا ہے قانون اور آپ لوگوں نے کبھی تحریک لبیک کے کارکنوں کے اوپر اس طرح سے حملہ کیا, کبھی ڈاکٹرز پر اس طرح سے حملہ کیا, کبھی نرسز پر اس طرح سے حملہ کیا, کبھی ٹیچرز پر اس طرح سے حملہ کیا؟ یہ لوگ بلائنڈ لوگ ہیں, یہ لوگ دیکھ بھی نہیں سکتے, اور آپ لوگوں نے پولیس کو اطلاع دینے کی جگہ قانون آپ کی بات بجائے ہم یہ گزارش فرما رہے ہیں. جب ہم ان کے پاس آئے ہیں, کل بھی گئے تھے, پرسوں بھی گئے تھے, ہم نے کہا کہ آپ کے ساتھ ہم بیٹھنے کو تیار ہیں, ہم ناصر باغ میں چلیں, ہم کھانا بھی پرووائڈ کرتے ہیں. آپ سے تو وہ اختلاف کر ہی نہیں رہے, وہ آپ کے خلاف کر رہا ہوں کہ انہیں کس نے اختیار دیا کہ ہمارے پاس آنے والے کسٹمرز کے راستے بلاک کیے جائیں؟ کس نے اختیار دیا ہے کہ آپ پولیس کو بائی پاس کر کے ان کے ساتھ ڈائریکٹ ہو جائیں؟ نہیں سر, ہم بالکل ڈائریکٹ نہیں ہوئے, ہم نے جا کے پہلے انہیں گزارش فرمائی ہے, ہم نے جو حکومتی بیریئر تھے ہم نے اٹھا کے سائڈ پہ کیا ہے کہ وہ نقصان میں کی زد میں نہ آئے, ہم نے انہیں پکڑ کے سائڈ پہ کیا, بائیں سائڈ پہ آئے. کس لا کے تحت آپ ان کو ہاتھ لگا سکتے ہیں؟ نہیں سر دیکھیں جی, ہم پکڑ کر سائڈ جب ہم ڈسٹرب ہو رہے ہیں, آپ ڈسٹرب پولیس کے پاس جائیں نا سر. بجا طور پہ ہم گئے ہیں, وہ کہتے ہیں ہم کیا کر سکتے ہیں, آپ قانون کو اپنے ہاتھ میں لیں گے سر. نہ جب لاس افیوز اپنا یہ پیک چلے جائیں, جب یہ پریس کلب کے باہر ان کے ساتھ ایک مسائب ہوا تھا, بس یہ پکڑ کے سائڈ پہ کرنے کی دیر ہوئی پولیس والے کو, اس کی انکوائری ہوگی, انہیں موقع کر دیا گیا. ان کو کیوں سائڈ پر کیا؟ کیا آپ لوگ پولیس والے؟ سر دیکھیے جی, اگر ان کے پاس آئے گا کوئی نہیں, انہیں سمجھائے گا کوئی نہیں, انہیں سائڈ پہ آپ مال روڈ کے ایس ایچ او ہیں؟ نہیں سر, مار روڈ کے ایس ایچ او نہیں ہے, مار روڈ کے تاجروں کے نمائندے. مار روڈ کے تاجر کہاں جاتے ہیں جب تحریک لبیک کے کارکن لوگوں کی گاڑیاں جلا رہے ہوتے ہیں؟ ہماری حدود مار روڈ ہے, ہمارا اختیار مار روڈ پہ ہے, ہماری روٹی روزی مار روڈ سبھی کا ہے, تو وہ ایک ہسٹوریکل پلیس ہے, اس طرح ڈسٹرائے نہیں کیا جا سکتا. مرحوم منت نہیں رکھا جا سکتا. جب پیپلز پارٹی ہاتھ کھڑے کیے ہیں تو آپ نے قانون اپنے ہاتھ میں لے لیا. جب دیکھیں, جب سے یہ نبینہ آزاد بتا دیں, آپ کے پاس بھی ریکارڈ موجود ہوگا کہ جب سے دسمبر 20 کا یہ ریڈ زون بنا ہوا ہے, کوئی عمر رشید احتجاج معلوم دکھا دیں ان کے علاوہ. عمر رشید یہ کہہ رہے ہیں 10 مہینے سے کوئی احتجاج نہیں ہوا ہائی کورٹ کے اسپیکنگ آرڈر کے بعد. عمر رشید صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے, آپ لوگوں نے ان کے گاہکوں کا راستہ بلاک کیا. میں صرف سمپل سی بات کروں گا, مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو بات کریں کہ ہم نے احتجاج نہیں ہوا, آپ بتائیں کہ یہ جو انہوں نے آ کے شروع جو کچھ کیا, انہوں نے ہم سے کس وقت بات کیا کہ یہ حلفاً یہ بات کریں کہ یہ میرے پاس کب آئے ہیں, یہ آپ بتائیں میرے پاس کب آئے. اگر یہ ذرا جماعت اسلامی کے کارکنوں کو ہٹا کر دکھائیں, یہ پی ایم ایل این کے کارکنوں کو دکھائیں. کسی آنکھوں والوں کو مارے ہیں, یہ وہ آگے سے تھپڑ مارے گا سر. انہوں نے نبینہ افراد کو ٹھوکریں ماری ہیں, ان کو شرم نہیں آتی, یہ ہمارے ساتھی ہیں. یہ ناصر صاحب آپ کہہ رہے ہیں چند فیصد دیکھ سکتے ہیں. اچھا, آپ لوگوں نے ٹھڈے نہیں مارے؟ کچھ بھی نہیں سر, ٹھڈے ایسے سائڈ پہ کیا سر, ان کے بال پکڑ کے ہم نے سائڈ پہ کیا پولیس کے پاس جاتے ہیں نا ناصر صاحب. اور سر جی وہاں پولیس بھی موجود نہ تھی. اچھا, اس سے بیریئر لگا کے پولیس جو 2-4 بندے گنتی کے 8-10 بندے ایک سائڈ پہ فوارے کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں. ہم نے انہیں 2 دن سے ریکویسٹ کی. صاحب یہ باتیں سن رہے ہیں آپ؟ میں نے اس لیے انہیں آن ریکارڈنگ کیا ہے, میں نے سی سی پی او صاحب کو بول لیا, سی ٹی او صاحب کو بول لیا. پاس آتا ہوں. وحید گل صاحب, اگر کوئی سیاسی جماعت مال روڈ کے اوپر احتجاج کرتی ہے, اگر 1 مئی کی ریلی نکلتی ہے, اگر تحریک لبیک کے کارکن لوگوں کی گاڑیاں جلاتے ہیں, ان کو تو مال روڈ کے تاجر ظاہر ہے ڈر کر کچھ بھی نہیں کہتے. بلائنڈ لوگوں کے اوپر ان لوگوں نے حملہ کر دیا. وحید گل صاحب دیکھیے, میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کی بے وقوفیوں کی وجہ سے آج جو ریاست کا یہ حال ہوتا جا رہا ہے کہ ایک طرف بلائنڈ جو ہے وہ اپنا بات کو منوانے کے لیے, ظاہر ہے کہ اسمبلی ہال جو اسمبلی ہے ہماری, اس کے سامنے آ کر ہی ایک احتجاج وہ لوگ کر رہے ہیں. حالانکہ ہم نے اپنی گورنمنٹ کے اندر بھی اور ان کو بھی تجویز بارہا پیش کیا ہے کہ خدارا مال روڈ سے ہٹ کے. وحید گل صاحب, آپ کی گورنمنٹ نے بھی اپنے دور میں ان کے اوپر لاٹھی چارج کیا تھا, پولیس کا سہارا لے کر, یاد ہے آپ کو؟ رپورٹ کروا سکے جی میں کروں نا. لیکن مصیبت یہ ہے کہ اس حکومت کے اوپر تو جو نہیں رہتی, یہ کوئی بلائنڈ احتجاج کرے, کوئی بے روزگار احتجاج کرے, جن کے یہ گھروں کو گرائے وہ احتجاج کرے, تو وہ کہاں پر احتجاج کرے. ٹھیک ہے وحید گل صاحب, ذرا رکیے گا. عمر رشید, مجھے یہ بتائیے گا کہ ٹھیک ہے عمر رشید, آپ لوگوں کے مطالبات کیا ہیں اور آپ سے بات کرنے کے لیے کوئی اب تک آیا ہے؟
پہلی تو بات ہے کہ سر ہمارے مطالبات سمپل سے ہیں, وہ دو آپ نے خود بھی بتا دیے ہیں کہ بے روزگار ہمارے جتنے بھی ساتھی ہیں ان کو روزگار دیا جائے, اور جو ڈیلی ویجز پہ پچھلے 7 سال سے گورنمنٹ نون لیگ نہیں لگائے تھے اور 2 ماہ کا وعدہ کیا تھا کہ 2 ماہ میں ان کو ہم کانٹریکٹ دیں گے, وہ 2 ماہ ان کی گورنمنٹ چلے گئی, اور پی ٹی آئی نے جب یہ پی ٹی آئی اس وقت اپوزیشن میں تھی تو وہ کہتے تھے جب ہم آئیں گے ہم آپ کو کانٹریکٹ پہ کریں گے, تو وہ بھی آپ سے بات کرنے کے لیے کوئی بھی نہیں آیا سر, کوئی بھی نہیں آیا. 3 دن ہو گئے ہیں. یہی ہے کہ یہ جو ایم این اے ایم پی اے جو اسمبلی میں لوگ آتے ہیں یہ کس کے ووٹ سے آتے ہیں؟ ان سے پہلے جب یہ ممبر بنتے ہیں ان سے پہلے ان کو کون جانتا ہے؟ یہ عوام کے ووٹ سے آتے ہیں نا یہ لوگ. تو جب یہ عوام کے لیے کچھ نہیں کر رہے تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ ان کو اقتدار میں آنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اور جو کچھ آج ہوا ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ہماری کمیونٹی کے لیے ایک سیاہ دن ہے, اور ہمیں ہمارے تاجر بھائیوں نے جو کہ اس ملک کی معیشت کا ایک بہت بڑا حصہ ہیں, اور ہمیں ان سے بالکل توقع نہیں تھی کہ یہ اس طرح کا رویہ اختیار کریں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کو اس چیز کے لیے ان کو معذرت کرنی چاہیے, اور ان کو ہمارا بازو بننا چاہیے, ہمارے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے ان کو. تو میری اپیل ہے گورنمنٹ عمران خان صاحب سے. اچھا یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا عمر رشید کے ان لوگوں نے جو آپ کے ساتھ مذاکرات کرنے نہیں آ رہے ان تاجروں کو آگے کر دیا ہو. سر یہ تو ہم نہیں جانتے ہیں. دیکھیں ہمارے ساتھ اگر ان کو مسئلہ تھا یہ ہمارے پاس آتے ہیں نا, یہ پولیس کے پاس بھی تو گئے ہیں نا, یہ ہمارے پاس کیوں نہیں آئے؟ ناصر صاحب ساری باتیں ایک طرف, آپ کا شکوہ بالکل ٹھیک ہے کہ آپ لوگوں کے گاہکوں کا ایکسس بلاک ہوتا ہے, میں آپ سے ایگری کرتا ہوں. مجھے صرف اتنا بتا دیں کہ کبھی آپ لوگوں نے جماعت اسلامی کے کارکنوں پر حملہ کیا, کبھی آپ نے سیاسی جماعت کے کارکنوں پر حملہ کیا, ٹی ایل پی کے کارکنوں پر حملہ کیا؟ کبھی نہیں کیا. ان بلائنڈ لوگوں پر حملہ کرتے ہوئے آپ کو خدا کا خوف نہیں آیا؟ لفظ پہلے ٹھیک ہو, حملہ نہیں ہوا. وہ کہہ رہے ہیں پیٹا. اس وقت 7 لوگوں کا میڈیکل ہوا ہے اور ہم نے ایف آئی آر کے لیے کہا ہوا ہے. دوسری بات خدا کو حاضر ناظر جان کر کہیں کہ اس کا مطلب ہے عمر رشید جھوٹ بول رہے ہیں, کوئی ٹھڈا نہیں مارا, کسی قسم کا عمر رشید جھوٹ نہیں مارا, قصور مکی نہیں کی. جیسی آپ نے بات زخمی کیسے ہوئے لوگ, پھر میں بات کر لوں, میں بات کمپلیٹ ہوں. جو سوال کیا جو باقی جماعتوں کی آپ بات کر رہے ہیں بھائی جان, ان میں کسی جماعت نے آج تک آ کے دھرنا نہیں دیا. 3 دن مار روڈ پہ, آج تیسرے دن جا کے ہم ان کی خدمت پیش ہوئے ہیں کہ بھائی جان یہاں سے اٹھے, ہمارا راستہ خراب ہو رہا ہے. 4 دن وہاں پر دھرنا دیے رکھا. نہیں میں آپ کو بتا رہا ہوں, آن ایئر ہے, ریکارڈنگ نکال کے دیکھ لیں کہ دسمبر 20 کے بعد کوئی بھی سیاسی یا پرائیویٹ لوگ مار روڈ پہ دھرنا دینے نہیں آئے. آپ علاقے کے ایس ایچ او کاروائی ہوگی, آپ علاقے کے ایس ایچ او کی بات ہی نہیں ہے. پولیس کا کام ہے, ہمارے رائٹس ہیں. اگر آپ کا جو کے رائٹس ہیں, انسانوں کے رائٹس ہیں, اگر مار روڈ سے وہ رائٹس لیں اپنے گول یہ بھی ان کے بھی رائٹس ہیں. یہ جو گورنمنٹ بیٹھی ہے اس نے 126 دن ڈی چوک کے اوپر دھرنا دیے رکھا, وہاں پر دکانیں بند کیے رکھی. سر جی میں تو دیکھ رہا ہوں وہاں کے تاجر کو چاہیے تھا اس چیز کا اٹھاتے. مجھے آواز اٹھانے کی بات ہے تو میں نے آواز اٹھائی. جب کرکٹ میچ کی سیکیورٹی کے لیے دکانیں بند ہوتی ہیں تب تاجر آتے ہیں بیچ میں؟ جی بالکل آتے ہیں, وہ احتجاج بھی کرتے ہیں. مجھے یہاں پر بریک لینی ہے, جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو اس ڈسکشن کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. جب کوئٹہ کی ہزارہ برادری کے اوپر حملہ ہوا تو اس کے ہزارہ برادری کے لوگ مختلف شہروں کی طرح مال روڈ لاہور کو بھی بلاک کیے ہوئے بیٹھے رہے. جب کسان چیرنگ کراس کے اوپر پہنچتے ہیں بڑی تعداد میں تو وہ بھی مال روڈ کو بلاک کرتے ہیں. جب نرسز پہنچتی ہیں تو وہ بھی مال روڈ کو بلاک کرتی ہیں. جب لیڈی ہیلتھ وزٹرز آتی ہیں وہ بھی مال روڈ کو بلاک کرتی ہیں. ہر سیاسی جماعت اپنا پاور شو یہاں پر کرتی ہے, لیکن تاجروں کی جانب سے کبھی ان پر تشدد کرنے کی ہمت نہیں ہوئی. تاجر جو ہیں وہ چپ چاپ اپنی دکانیں بند کر کے گھر چلے جاتے ہیں. لیکن بلائنڈ افراد پر جو تشدد ہے, تاجروں کی بات ٹھیک ہے کہ ان کا کاروبار متاثر ہو رہا ہے, لیکن کمزور کے اوپر ہاتھ اٹھانا اور طاقتور کے آگے سر جھکانا, یہ ہے ناصر صاحب پالیسی؟ نہیں سر کوئی پالیسی نہیں ہے. اس میں تھوڑا آپ کے سوال کو 2 میں بانٹتا ہوں کہ جو پچھلی آپ روایت بتا رہے ہیں ہوتی ہے, وہ جب ہوتی ہے جب ہمارا ہائی کورٹ کا قانون جو نہیں بنتا, وہ نہیں ہائی کورٹ نے درآمد کرانے کے لیے آپ کو رکھا ہوا ہے. نہیں سر احمد رحمان کے ہم اس میں پٹیشنر تھا, اس میں ڈائریکشن دی گئی تھی کہ اس میں جو ہے نا ریڈ زون ڈکلیئر کر دیا گیا یہاں جلسہ. اچھا عمر رشید صاحب مجھے کوئکلی تھوڑا سا ایڈ کر دوں, اس میں 10 مہینوں کے وقت میں کئی بھی جلوسوں نے گزر گا اگر بنائی ہے مار روڈ کو تو گزر گئے ہیں, بیٹھا کوئی نہیں ہے. یہ ہمارے بلائنڈ حضرات یہ 3 دن سے وہاں دھرنا دے کے بیٹھے ہوئے ہیں. ان کے شکووں کا جواب دے دینا آپ. ان کے شکووں کا کیا جو ایک ہی بات کر رہے ہیں 10 ماہ پہلے. سر اگر ہائی کورٹ کا یہ آرڈر ہے تو امپلیمنٹ انہوں نے کروانا ہے. ایگزیکٹلی
बस ये मुझे बता दें, अगर इन्होंने करवाना है। अभी तक आपसे बात करने के लिए कोई सर कोई बंदा हमारे पास नहीं आया हुकूमत, तो आप अपना एहतजाज जारी रखेंगे? सर इंशाल्लाह हमारा एहतजाज जारी, बेशक ये हमारे पास जितना मर्जी लाठीचार्ज करें, जो मर्जी करें, ये हमारे भाई हैं, हम इन्हें कुछ नहीं कहेंगे। हमारे भाइयों ने पहले भी कुछ नहीं कहा, अभी भी इन्होंने हमारे लोगों के सर फाड़े हैं, लोगों को जख्मी हुए हैं। तो जो नासिर साहब कह रहे हैं बार बार कि कोई फुटेज हो आपके पास, आपके किसी सर मैं सर मुझे नजर नहीं आता, मैं क्या फुटेज बनाऊंगा सर? सर ऐसा नहीं है, इनमें 40% बंदों की नजरें भी ठीक है। साहब आपको जरा रहम भी नहीं आया? सर हमने ऐसा किया ही कुछ नहीं, गलत बोल रहे हैं। कोई भी फुटेज दे दे सर, इतने कैमरे थे, मैं हालांकि मीडिया की कवरेज बंद है। बहुत बहुत शुक्रिया उमर रशीद आपका, नासिर अंसारी आपका। नासिर जब गवर्नमेंट नाकाम हो जाती है तो इस तरह के वाकयात पेश आते हैं, तो ताजिरों को कानून अपने हाथ में लेना पड़ता है, और ब्लाइंड सड़क पर बैठे हैं, और वो भी ब्लाइंड है जिन्हें ये ब्लाइंड नजर नहीं आते। प्रोग्राम देखने के लिए शुक्रिया।